आसान नाज़रीन कराम, 20 मार्च की सुबह खुश आमदीद कहते हैं जी। आज बड़े झक्कड़ चल रहे हैं जी, मौसम अजीब है। एक ज़माने में बचपन में जब कभी सुर्ख आंधी आया करती थी तो बड़े कहा करते थे खुदा खैर करे। कराची में तो कल शाम को आ गई थी और उसके बाद बत्ताखोरों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू हो गया था। आजकल तो हर लफ्ज़ के माने दूसरे हुआ करते हैं कि सुनामी आने का मतलब तबाही फैलाना नहीं है, बल्कि सुनामी आने का हमारे मतलब ये है करप्शन और गंदगी और जो सब गंद माल है वो सब बह जाएगा। इस तरह हमारे यहाँ शायद सुर्ख आंधी आने का मतलब ये है। कराची में यही दिया गया कि बत्ताखोरों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू हो गया, उनके लिए मुसीबत आने वाली है। अल्लाह करे कि ये सुर्ख आंधी हमारे लिए मुसीबत लाए उन लोगों के लिए जो लोग मुल्क की जड़ें काटना चाहते हैं, और खुशखबरी हो उनके लिए जो एक पुरस्कीन ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। ये सुनामी ही हो जो करप्शन को जड़ से उखाड़ कर कहीं जाके समुद्रों में फेंक दे। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। जी नाज़रीन कराम, इस सेगमेंट में जैसा कि आपको मालूम है बहुत सी खबरें होती हैं जिनको हम देखते हैं, और आज तो खबरों का अंबार लगा हुआ है। सबसे बड़ी खबर तो वज़ीर आज़म ने पैदा कर दी। उसने ख़त नहीं देखूंगा, उसने कहा कि ये मैं अपने सदर को किसी गैर मुल्की मजिस्ट्रेट के सामने फेंक दूँ और उसके रहमो करम पे छोड़ दूँ। है ना मज़े की बात, है ना अजीब व गरीब बात। इसका काउंटर आर्गूमेंट भी हो सकता है, मतलब मैं दे नहीं रहा, मैं बता रहा हूँ कि ऐसी लॉजिक, ऐसी मंतक जो होती है वो कैसी, उसकी बुनियाद क्या होती है। कोई शख्स ये कहे कि जो शख्स किसी एक गैर मुल्की मजिस्ट्रेट के सामने मुल्ज़म के तौर पर पेश हुआ था, क्या वो मुल्क का सदर बन सकता है? आर्गूमेंट देते हुए ज़रा आप सोचें कि आर्गूमेंट रिटैरिक जो है, सियासी जो है, मैं एक बात कहा करता हूँ और कहता हूँ इन दिनों में ख़ास तौर पर कि पीपल्स पार्टी को आदत हो गई है कि मुकदमे कानूनी बुनियादों पर लड़ने की बजाय वो सियासी बुनियादों पर लड़ते हैं। तो एक तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि मैं ये काम नहीं करूँगा, और अदालत को मशवरा दिया है कि वो तहम्मुल से काम लें, और ये भी कहा है कि वो ऑप्शन नंबर 6 इस्तेमाल करें, यानी बात को आवाम पे छोड़ देने वाली जो बात कही गई थी उस पर अमल करें, और इस मामले को पार्लियामेंट के सामने पेश करते हैं कि पार्लियामेंट फैसला करे। और पार्लियामेंट के सामने जाना होता तो इम्पीचमेंट का केस जाना होता था जी। पार्लियामेंट के पास ये अदालती मामला तो नहीं जाया करते ना। लेकिन इसमें अजीब व गरीब बात है, आप अदालत को बिल्कुल तस्लीम नहीं कर रहे, आप अदालत को नहीं मान रहे। वो कह रहे हैं जी मुझे इन कोर्ट पर एतबार ही नहीं है, इन जजों पर, इन्होंने मेरे खिलाफ फैसला दिया था, मुझे सुने बगैर ये कह दिया था कि साहब ये जो लोग हैं ये मुझे कहा था कि ये बदयानत है, और ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। बदयानत उन्होंने इस्तेमाल किया था कि इन्होंने अपने काम के सिलसिले में पैमा फसाई बदयानती का मुजाहरा किया है, उस पर पूरा नहीं उतरे। अगर ये हकामात को नहीं मान रहे सुप्रीम कोर्ट के, अगर अपने फ़राइज़ अंजाम नहीं दे रहे, तो ये ड्यूटी से बदयानती है और बादहती है, और ये गलत बात है। ये इन मानों में इस्तेमाल किया था, वो उसको दिल पे लेके बैठ गए। यानी कि उनकी दलील ये है कि चूंकि इस कोर्ट ने मेरे खिलाफ फैसला दिया था, इसलिए इसको हक नहीं है कि मेरे खिलाफ कार्रवाई सुने। और मज़े की बात यह है कि एतजाज़ हसन भी जो बात कर रहे हैं वो तकरीबन ऐसे ही कर रहे हैं कि गोया ये पूरा सुप्रीम कोर्ट की जगह कोई नया एक कोर्ट तश्कील दिया जाए जो इनके मुकदमे को सुने और उस पर गौर करे, क्योंकि वो तो सुनने के काबिल नहीं रहा। इस किस्म की दलीलों से अब ये जो सूरत पैदा हुई है वो ये है कि ये तो अदलिया को टोटल डिसरिगार्ड, यानी टोटल तौर पर नेगेट करने की बात है, और जमहूरियत के चैम्पियंस अगर ये बात करेंगे तो जमहूरियत की नफ़ी होगी। जमहूरियत का मसलन ना रूलिंग पार्टी हुआ करता है, जमहूरियत का मतलब ना सियासी जमातें हुआ करता है, जमहूरियत का मतलब वो स्टेट का वो पूरा ढांचा हुआ करता है जो आइन की हदूद के अंदर रह के काम करता है, और आइन की हदूद के अंदर रह कर काम करने में अदलिया भी अपना रोल अदा करती है। अब कहते हैं लड़ाई शुरू हो गई है, वो उनके खिलाफ लगे हुए हैं, उनको आप जी खत नहीं लिखते तो ना लिखे, क्या आप इसरार क्यों करते हैं? लोग ऐसे दलाइल भी दे रहे हैं, कमाल कमाल के दलाइल जो है ना वो सामने आ रहे हैं। और बहरहाल ये जो कुछ भी हो रहा है ये जमहूरियत की जड़ें खोदने के मुतरादिफ है, और गालबन वो नहीं समझते कि इसके दूररस नताइज क्या होंगे और उस मुल्क पर इसके असरात क्या मुरतब हो सकते हैं और क्या पड़ सकते हैं। और शायद उन्हें ख्याल है कि इसके लोग सड़कों पर नहीं निकलेंगे, मुजाहरे नहीं होंगे, हंगामा नहीं होगा। दो पार्टियां मुंह खोले बैठी हैं, मुस्लिम लीग नून और इमरान खान। अगर उन्होंने कोई कार्रवाई शुरू कर दी और उसके नतीजे के तौर पर केओस और अनार्की पैदा हुई तो यकीनी तौर पर फिर मुल्क में जो जमहूरियत का सफ़र है बड़े ख़तरे में पड़ जाएगा। और ये गालबन सेनेट का इलेक्शन जीतने के बाद बड़े सुकून के साथ मामले को अपने आगे बढ़ा रहे हैं।
ان کا خیال ہے کہ اس کے نتیجے کے طور پر کوئی عوامی رد عمل نہیں ہوگا اور اس لیے ہم اس بات کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ انہوں نے صاف کہا جی ہم خط لکھیں گے نہیں، ہم اپنے صدر کو کسی مجسٹریٹ کے سامنے نہیں ڈالیں گے۔ انہوں نے صاف کہا جی ہم اس کورٹ کو نہیں مانتے، انہوں نے میرے خلاف فیصلہ دیا تھا، میں کیسے؟ انہوں نے صاف مشورہ دیا جی کہ آپ وہ آپشن استعمال کریں اور اب اس معاملے کو پارلیمنٹ کے سامنے بھیج دیں اور پارلیمنٹ پہ چھوڑ دیں سوابدید پر، جیسے آپ نے NRO کا کیس بھیجا تھا کہ وہ اس کے بارے میں فیصلہ کرے۔ یہ ایک ایسا موقف ہے کہ جو قانون کو سمجھتا ہے اس کے لیے اسے ہضم کرنا خاصا مشکل معاملہ ہو سکتا ہے کہ خط کا معاملہ عدالت میں چھوڑ دیا جائے۔ پیپلز پارٹی نے بڑی کامیابی کے ساتھ اس کیس کو جو ہے وہ پولیٹیسائز کر دیا ہے اور وہ قیمت اس کی یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ کو وزیر اعظم یوسف رزاق گیلانی کی قربانی دینا پڑے گی، وہ اس قربانی کے لیے تیار ہیں اور پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ اس پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، اس کے امیدوار جیتیں گے، الیکٹ ہوں گے اور وہ آئندہ الیکشن میں ایک شہید کا بوجھ کندھوں پہ اٹھا کر آگے چڑھیں گے، عملی شہید نہیں بلکہ ایک سیاسی شہید کا بوجھ اٹھا کے آگے بڑھیں گے، تو وہ ان کی طاقت کا اور سرچشمہ بنے گا۔ یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے جس پر جو بھی میں نے بہت سے لوگوں کو اس پہ چیختے چلاتے بھی دیکھا کہ عدالت کیوں اصرار کر رہی ہے، عدالت کیوں اصرار کر رہی ہے؟ بھائی عدالت کا کام ہے کہ وہ جو انہوں نے احکامات دیے ہیں، اب دیکھیں اب کہنا کہ ہمیں عدالت پہ اعتبار نہیں از ٹو لیٹ، اب کہنا کہ صاحب یہ معاملہ جو ہے پارلیمنٹ بھیجا جائے ایون دین اٹس ٹو لیٹ۔ اب تو سیدھی بات ہے کہ انہوں نے کنٹیمپٹ کا نوٹس دیا ہے کہ آپ نے حکم عدولی کی ہے، اس کو ثابت کریں کہ حکم عدولی ہے کہ نہیں ہے۔ لوگوں کا خیال ہے کہ عدالت اس معاملے کو لٹکا کر غلطی کر رہی ہے، انہیں جلدی ہی اس معاملے میں فیصلہ دینا چاہیے تھا اور جلدی ہی جب کنٹیمپٹ کا نوٹس جاری ہوا تھا، وہ پیش ہوئے تھے، ان پہ فرد جرم عائد ہوئی تھی اور اس کے فوراً بعد اس پہ کارروائی ہونی چاہیے تھی۔ لمبا کر کے یہاں عدالت اوائڈ کرنا چاہتی ہے کسی سچویشن کو پیدا کرنے کے لیے، یا وہ پھر اس صورتحال کا نتیجہ نکلتا ہے کہ اس کی اپنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ بھی ایٹ سٹیک ہے۔ دوسرا مسئلہ خفیہ ایجنسیوں کا ہے جی، اس کے بارے میں انہوں نے کل کورٹ نے کہا ہے کہ حدود میں رہیں صاحب، اٹارنی جنرل سے کہا ہے کہ تمام اداروں کو خط جاری کر دیے جائیں، بڑی وضاحت کے ساتھ ان کو لکھ دیا جائے اور کہہ دیا جائے کہ بغیر قانون کے دائرے کے اندر کسی شخص کو پکڑا نہ جائے۔ یہاں جنگل کا قانون ہوتا ہے، یہ جنگل کے قانون سے بھی آگے کی بات ہے۔ FIR کے بغیر کسی کو حراست میں نہ رکھا جائے۔ ایک کیس کے بارے میں سن رہے تھے، لاپتہ افراد کا کیس ہے، یہ بھی ہو رہا ہے کہ یہ آتے ہیں کچھ لوگوں کو بغیر وردی آتے ہیں، اٹھا کے لے جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا کون لے گیا، کہاں لے گیا، کہاں چلے گئے، کہاں پہنچ گئے ہیں۔ اس معاملے میں میرا خیال میں اگر کوئی لیجسلیشن کی ضرورت ہے تو اس پر بھی غور ہونا چاہیے، لیجسلیشن بھی ہونی چاہیے، قانون سازی بھی ہونی چاہیے، لیکن اسی طرح بغیر بتائے، بغیر کسی عمل کے لوگوں کے اٹھا کے لے جانا اور حراست میں رکھنا، یہ خاصا تشویشناک اور پریشان کن معاملہ ہو گیا ہے۔ عدالتیں اس محاذ پہ بھی لڑ رہی ہیں، بیچاری کہاں لڑے، ایک تو وزیر اعظم کے ساتھ ہی لڑنا پڑ رہا ہے ان کو، پوری حکومت کے ساتھ لڑنا پڑ رہا ہے ان کو، اکیلے کھڑے ہیں۔ اب ایجنسیوں کا معاملہ بھی آ گیا ہے اور ایجنسیوں کے معاملے میں استرخان کا کیس بھی آ گیا ہے اور جگہ جگہ الزام لگ رہا ہے جی فلاں کو پیسے دیے، فلاں کو پیسے دیے، عجیب کنفیوژن کریٹ ہو گئی ہے اور سارا ملبہ جو ہے عدالتوں پہ آ رہا ہے، عدالتوں کو اکیلے اس کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، عدالتیں اس کو فیس کر رہی ہیں، لیکن ملک کے لیے کیا نتائج نکلتے ہیں، کیسے نتائج نکلتے ہیں، جو وقت بتائے گا جب وزیر اعظم ہی اکڑ جائے اور وزیر اعظم ہی قانون کا پاس کر میں نے عدالتوں کی توہین نہیں کی، لیکن صاحب مجھے اس عدالت پہ اعتبار نہیں ہے، ان ججوں پہ اعتبار نہیں ہے، عدالت کی میں نے کوئی توہین نہیں کی، اور ویسے صاحب ان کو حق نہیں ہے کیس سنیں، یہ پارلیمنٹ کو بھیج دیں صاحب، اور کیا یہ عدالت کا حکم مانتے ہوئے میں اپنے صدر کو یہ غیر ملکی مجسٹریٹ کے روبرو پیش کر دوں؟ ہر بات وہ ہے جو کہ اصولی طور پر، قانونی طور پر، عدالتی طور پر مذاق اڑانے کے مترادف ہے، لیکن سیاست کی زبان میں آپ جو بات چاہے کرنا چاہیں کر لیتے ہیں، اسے ہی ریٹورک کہتے ہیں، اسے ہی پولیمکس کہتے ہیں، اسے ہی مناظرہ بازی کا فن کہتے ہیں کہ آپ بات کو کس طرح کرتے ہیں اور کس طرح نہیں کرتے، اس میں غالباً ماسٹر ہیں اور لگتا ہے کہ اعتزاز بھی اب اسی لائن پہ چل رہے ہیں، وہ عدالت سے زیادہ اپنی پارٹی کو بچانے کے چکر میں ہیں۔ بقول کسی کے، میں ان پہ کچھ نہیں کہتا، ان کے